अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल मजीद अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़िल मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामिल मलिकिल हय्यिल क़य्यूम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, ये स्टेज एक ज़िम्मेदार स्टेज है। यहाँ पर कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू का तो वक्त नहीं है। मैं इस ज़माने के एक अहम चैलेंज का ज़िक्र करना चाहूँगा और चाहूँगा कि उलमाए किराम भी और हमारे माशरे में भी जो ज़िम्मेदारान हैं वो इस तरफ खुसूसी तवज्जो फरमाएँ ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी फितनों से हिफाजत फरमाए। इस ज़माने का एक बहुत अहम चैलेंज है इल्हाद, नास्तिकता, जिसको एथिज़्म कहा जाता है। और हमारा जो अपना मुल्क है उस मुल्क में पहले एथिज़्म को प्रमोट इसलिए नहीं किया जाता था कि हमारा मुल्क अपने नेचर के एतबार से एक आस्तिक मुल्क है और यहाँ पर नास्तिक लोगों को प्रमोट नहीं किया जाता था। लेकिन इस वक्त हमारे मुल्क समेत पूरी दुनिया में जो इस्लामोफोबिया की हवा चल रही है उसकी वजह से अब ये आज़ादी हो गई है कि हमारे अपने मुल्क में भी एथिज़्म को बहुत सलीके से प्रमोट किया जा रहा है और मामूली बातों की बुनियाद पर हमारे नौजवान इस्लाम से बरगश्ता हो रहे हैं और दूसरे धर्म भी छोड़ करके वो मज़हब की दीवारों से ऊपर उठना चाहते हैं। दूसरी दुनिया में लोग क्या कर रहे हैं हमें उससे कोई बहुत ज़्यादा सरोकार नहीं, लेकिन अगर इस्लाम से कोई बरगश्ता होता है, हमारा अपना कोई बच्चा इस्लाम बेजार होता है, तो मुझे लगता है कि ये हर दर्दमंद इंसान के लिए और एक पुख्ताकार मुसलमान के लिए वाक़तन एक बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। और इस सिलसिले में हमें सोचना और समझना चाहिए। इस्लाम एक चांद से ज़्यादा रोशन मज़हब है, नेचुरल मज़हब है, एक मुकम्मल मज़हब है, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, बड़ा आसान मज़हब है, साइंटिफिक मज़हब है और लॉजिकल मज़हब है। ये जो मैंने चंद अल्फाज बोले हैं, इन अल्फाज के पीछे एक लंबी चौड़ी तफसीर है जिसका यहाँ मौका नहीं। यहाँ पर मैं चंद बातें अर्ज़ करना चाहूँगा कि नास्तिकता क्यों बढ़ रही है। तो ये मेरा अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना है, लेकिन रिसर्च ये बताती है कि नास्तिकता जो दुनिया में बढ़ रही है उसके बहुत सारे असबाब हैं। उनमें एक बुनियादी सबब ये है, लोग इसलिए नास्तिक बन रहे हैं, इस्लाम से दूर हो रहे हैं कि जब भी उनके जहन में इस्लाम के ताल्लुक़ से कोई सवाल पैदा होता है तो उन्हें इत्मीनान बख्श जवाब नहीं मिलता। इत्मीनान बख्श जवाब ना मिलने का मतलब यह है कि उन्हें साइंटिफिक जवाब नहीं मिलता और लॉजिकल जवाब नहीं मिलता। उन्हें मसला तो बतला दिया जाता है, फतवा दे दिया जाता है कि आप ऐसा करोगे तो ये जायज़ है या नाजायज़ है, या हलाल है, हराम है, ये जन्नती काम है, जहन्नमी काम है। लेकिन एक वो बच्चा जो सवाल कर रहा है, जिसका मंशा है कि ऐसा क्यों है, तो इस क्यों का जवाब नहीं दिया जाता आम तौर पर। और रिसर्च ये बताती है कि ये एथिज़्म का एक बहुत बड़ा सबब है और ये सबब इतना बड़ा बन चुका है कि अभी एक ताज़ा सर्वे में ये पाया गया कि अरब का हर छठा इंसान इल्हाद से मुतासिर है। और ये एक बहुत बड़ी बात है। प्रॉब्लम ये है कि अभी ये फितना घरों के अंदर दबा हुआ है और एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी के सामने लोग अपने दिल के इस गुबार को हल्का करने से डरते हैं। लेकिन गुबार दिल के अंदर हो या ज़बान पर आ जाए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अक्लमंदी यह है कि उठने वाले फितने का बहुत दूर से जवाब दिया जाए और संजीदगी के साथ, जिम्मेदारी के साथ जवाब दिया जाए। उलमा से गुजारिश है कि जब भी उलमा, अवाम, सबसे, हम सबसे गुजारिश है कि जब भी हम इस्लाम के ताल्लुक़ से कोई बात करें तो साइकोलॉजिकल बात करें, सामने वाले की नफ्सियात को मलहूज़ रखें और उसके मेयार अक़ल के मुताबिक बात करें, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा खुश्क जवाब सामने वालों को इस्लाम से बरगश्ता कर दे। नंबर 2, इस्लाम से दूरी का एक बहुत बड़ा रीज़न जो सामने आया है वो ये है कि इस्लामी तालीमात में
اسلامی تعلیمات میں معاشرتی نظام نہیں پایا جاتا، اور ایک سوسائٹی کو جس طرح کا نظام چاہیے اور سسٹم چاہیے ویسا سسٹم نہیں پایا جاتا۔ جیسے کہا جاتا تھا کہ اسلام برابری کا سبق سکھاتا ہے، لیکن ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ عرب سے آئے ہوئے خاص لوگوں کو اسلام میں بڑا مانا جاتا ہے، اور کہا جاتا تھا کہ اسلام میں کوئی کاسٹ سسٹم نہیں ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عرب میں بھی ایتھزم کا یہ ماننا ہے کہ عرب میں بھی محمد صلی اللہ تعالی وسلم کی اولاد کو بڑا مانا جاتا ہے، دوسروں کو نہیں بڑا مانا جاتا۔ تو جو ذات پات کا اور برہمن واد کا اور پروہت واد کا سسٹم دوسرے مذہبوں میں پایا جاتا تھا، ایک شکل میں اسلام میں بھی تو موجود ہے۔ یہ ایک اعتراض بجا ہو یا بیجا، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو ٹھیک طور پر کے اس کا جواب دیں، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ الہاد کی طرف سے جتنے بھی جی بالکل الہاد کے جتنے بھی ہیں جب سوالات سب بیجا ہیں، ہماری طرف سے یہ بات ہمیشہ فائنل ہے۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو بہت لوجیکل وے میں پیش کریں تاکہ دنیا ہمارے اسلام سے ہماری روش کی وجہ سے بیزار نہ ہو۔ ایتھزم کی طرف سے اسلام پر ایک بہت بڑا اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ اسلام میں ان پرمپراؤں کو ختم نہیں کیا گیا جن پرمپراؤں کو ختم کیا جانا چاہیے تھا، لہذا اس کا مطلب یہ ہوا کہ گویا اسلام بھی ان کو سپورٹ کرتا ہے، جیسے غلامی کی پرتھا وغیرہ ہے۔ معاذ اللہ اسلام پر الزام ہے، اسلام نے غلامی کے سسٹم کو آہستہ آہستہ ختم کیا، لیکن چونکہ اس کی جڑیں بڑی مضبوط تھیں تو اس کو آہستہ آہستہ ختم کیا جا سکتا تھا، آہستہ آہستہ ہی ختم کیا، اور الحمدللہ ایسا ختم کیا کہ آج کی تاریخ میں دنیا میں کہیں پر بھی غلامی کا نظام نہیں پایا جاتا۔ میں نے چند مثالیں تھیں، اس کی بہت لمبی چوڑی تفصیل ہے۔ آپ سے یہ گزارش ہے کہ خدا نخواستہ اگر اس طرح کی ہوائیں ہمارے معاشرے میں بھی کہیں سے آئیں تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ سب سے پہلے جن کے ذہنوں میں بھی یہ سوال پیدا ہوں، ہم اپنے ان بچوں کو، وہ بھی ہمارے ہی بچے ہیں، بہت داعیانہ مزاج کے ساتھ زبردست اہل علم سے وابستہ کریں تاکہ ان کے ذہنوں کی صفائی ہو سکے۔ ایسا نہ ہو کہ چھوٹے چھوٹے سوالات ایک بہت بڑے وسوسوں کا سبب بن جائیں اور ہم اس وقت بیدار ہوں جب صورتحال ہمارے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہو۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ نوجوانوں سے گزارش ہے کہ عزیز دوستو، ہم چند کتابیں پڑھ کر یا سائنس کے چند نظریات جان کر یا چند چیزوں کو پریکٹیکل طور پر دیکھ کر کے یہ رائے قائم نہیں کر سکتے کہ اللہ رب العزت نے جو نظام عطا فرمایا اس نظام میں خامی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے ذہن میں کوئی سوال ایک پختہ جگہ بنا چکا ہو، لیکن علم کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ جب بھی ہم ان سوالات کی گہرائی میں جائیں گے اور اسلام کا موازناتی مطالعہ کریں گے تو ہم یہ پائیں گے کہ انشاءاللہ اسلام کا چہرہ چاند سے زیادہ روشن نظر آئے گا۔ بے شک اس لیے ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے اور اہل علم کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس ابھرنے والے فتنے کو قبل از وقت ہم سیریسلی محسوس کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے اشارتاً کچھ باتیں عرض کی ہیں، اس مختصر 8 منٹ کے وقت میں بہت کچھ نہیں بیان کیا جا سکتا، چند اشاراتی باتیں ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہماری آنے والی نسلوں کی، ہم سب کی، ہماری آنے والی دور تک نسلوں کی بطور خاص جان و مال، عزت و آبرو کی اور ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے بچوں کو بطور خاص اس پرفتن زمانے میں بہت ساری زہریلی ہواؤں سے محفوظ و مامون رکھے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔